Welcome back. आगाज में आपको बताएं, हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा आज अदा किया जाएगा। आज़मीन खुतबा हज के बाद ज़ोहर और असर साथ अदा करेंगे। हुजाज कुराम सूरज गुरूब होने तक मैदान अरफात में क़याम करेंगे। अज़ान मगरिब के बाद हुजाज मैदान अरफात से मुज़दलिफ़ा रवाना होंगे, जहां वो मगरिब और इशा की नमाज़ें मिलाकर पढ़ेंगे और रात खुले आसमान तले गुजारेंगे। रमी के लिए कंकरियां जमा करेंगे। 10 ज़िलहज को रमी के लिए जमरात जाएंगे, जिसके बाद हुजाज कुर्बानी करने सर मुंडवा कर एहराम खोल देंगे, जिसके साथ तवाफ़ ज़ियारत का सिलसिला शुरू हो जाएगा। हुजाज कुराम मिना में मज़ीद 2 रोज़ क़याम के दौरान जुमरात कर जाकर शैतान को कंकरियां मारेंगे। 12 ज़िलहज को हुजाज कुराम मगरिब से कबल मिना से निकल जाएंगे। इसके साथ हज के मनासिक मुकम्मल हो जाएंगे। अमरीकी फ़ौज ने जनूबी ईरान पर फ़िज़ाई हमला किया। तर्जुमान सेंटकॉम ने हमले की तस्दीक कर दी। तर्जुमान ने बताया ईरानी मिज़ाइल लॉन्चिंग साइट्स और माइंस बिछाने वाली कश्तियाँ निशाना थीं। अमरीकी फ़ौजियों को ईरानी ख़तरात से बचाने के लिए दिफा में हमले किए। तर्जुमान का मज़ीद कहना था अमरीकी सेंट्रल कमांड जंग बंदी के दौरान तहम्मुल के साथ दिफा कर रही है। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान के आफसूदा यूरेनियम को तल्फ करने के लिए तजावीज़ पेश कर दी। ट्रुथ सोशल पर अमरीकी सदर ने लिखा, ईरान आफसूदा यूरेनियम हमारे हवाले करे जिसे अमरीका लाकर तल्फ किया जा सके। आफसूदा यूरेनियम ईरान से मिलकर उसकी जगह पर भी तल्फ की जा सकती है, या ईरानी यूरेनियम को किसी और काबिल कबूल मकाम पर भी तल्फ किया जा सकता है, जिसका जौहरी तवानाई कमीशन या मसावी इदारा तल्फी के दौरान गवाह हो। अमरीकी सदर पाकिस्तान समेत तमाम मुस्लिम मुल्कों से इसराइल को तस्लीम करने का मुतालबा। कहा, तमाम मुस्लिम मुल्कों के लिए अब्राहम मुआहदे पर दस्तखत करना लाजमी है। सऊदी अरब और कतर को दस्तखत में पहल करनी चाहिए। 1 या 2 मुल्कों के दस्तखत ना करने की वजह कबूल करूँगा। ज़ेर बहस मुल्कों में सऊदी अरब, कतर, पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और उर्दन शामिल हैं। UAE और बहरीन पहले ही अब्राहम मुआहदे पर दस्तखत कर चुके हैं। ये मुआहदा 5000 साल में पहली बार मशरिक़ वस्ती में हकीकी अमन लाएगा। ये दुनिया भर में मोतबर दस्तावेज़ होगी। मुआहदे पर दस्तखत ना करने वाले मुल्कों को इस डील का हिस्सा नहीं होना चाहिए। ईरान जंग बंदी मुआहदा करे तो उसे अब्राहम मुआहदे का हिस्सा बनाना मेरे लिए एहसास होगा। अपने नुमाइंदों को मुस्लिम मुल्कों के साथ दस्तखत का अमल शुरू करने की हिदायत कर दी। तमाम मुस्लिम ममालिक अब्राहम मुआहदे पर दस्तखत करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुतालबा कर दिया। सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा कि ये मुआहदा तमाम ममालिक के लिए लाजमी है। सऊदी अरब और कतर को अब्राहम मुआहदे पर दस्तखत में पहल करनी चाहिए। UAE, बहरीन, मराकश, सूडान और काज़ाकिस्तान पहले ही इस मुआहदे के मेंबर हैं। अमरीकी सदर के मुताबिक जो मुल्क दस्तखत न करने की वजह रखते हैं, उनमें 1 या 2 मुल्कों को कबूल किया जाएगा। ये मुआहदा 5000 साल में पहली बार मशरिक़ वस्ती में हकीकी अमन लाएगा। अब्राहम अकॉर्ड की अहमियत की कोई दूसरी मिसाल नहीं होगी। ये दुनिया भर में मोतबर दस्तावेज होगी। ट्रंप ने अब्राहम अकॉर्ड को बेमिसाल आलमी इत्तेहाद करार दे दिया। लिखा, ईरान की अब्राहम अकॉर्ड में शमूलियत से मशरिक़ वस्ती दुनिया का ताकतवर और मजबूत माशी खित्ता बनेगा। सदर ट्रंप ने लिखा कि ईरान के साथ मुज़ाकरात बहुत अच्छे जा रहे हैं। ईरान से होने वाला मुआहदा सबके लिए अजीम होगा। जंग हुई तो पहले से कहीं ज्यादा बड़ी होगी, जो कोई भी नहीं चाहता। हफ्ते के रोज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से तफसीली गुफ्तगू हुई। सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सलमान, UAE के सदर, कतरी अमीर, तुर्किया और मिस्र के सदूर से भी मुशावरत की गई। अमरीकी सदर ने ईरान मुज़ाकरात पर तनकीद करने वालों को अहमक करार दिया। लिखा, ये लोग ईरान के साथ मुमकिना मुआहदे के बारे में कुछ नहीं जानते। ईरान के साथ मुआहदा या तो शानदार और बामानी होगा या फिर सिरे से कोई मुआहदा ही नहीं होगा। फ़लस्तीनी रियासत के क़याम तक सऊदी अरब इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम नहीं करेगा। CNN का दावा। CNN ने सऊदी ज़राए के हवाले से बताया, सऊदी अरब इसराइल से ताल्लुकात सिर्फ इस सूरत कायम करेगा जब तक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का हतमी फ़ैसला न हो जाए। सऊदी अरब का मौक़िफ़ हमेशा की तरह अब भी बिल्कुल वाज़ेह है। इससे पहले अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा था कि ईरान डील मुकम्मल होते ही मशरिक़ वस्ती के मुल्कों के लिए इसराइल को तस्लीम करना लाजमी होगा। सऊदी अरब और कतर को इसराइल को तस्लीम करने में पहल करना होगी। अमरीका और ईरान के दरमियान मुआहदा तय होने के करीब है। उम्मीद है अमरीका ईरान मुआहदे के लिए चीन भी मजीद फाल किरदार अदा करेगा।
فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی چینی وزیر خارجہ سے ملاقات میں گفتگو، کہا پاک چین آہنی دوستی وقت کے ساتھ مزید مضبوط ہوئی، جس پر پاکستان کو فخر ہے۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا چین اور پاکستان کی دوستی چٹان کی طرح مضبوط ہے۔ پاک فوج نے ہمیشہ پاک چین تعاون کے فروغ میں اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان ایسا موثر ثالث ہے جس پر تمام فریق اعتماد کرتے ہیں۔ چین پاکستانی کوششوں کو سراہتا اور ان کی حمایت کرتا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے کردار کا عالمی سطح پر اعتراف۔ سی بی ایس نیوز کا کہنا ہے فیلڈ مارشل کے تہران دورے نے مذاکرات کو حتمی نتیجے تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ صرف پاکستان ہی مصوبے کو حتمی شکل میں لانے میں کامیاب ہوا۔ فیلڈ مارشل کی تہران سے واپسی پر مجوزہ مصوبہ ایرانی اور امریکی قیادت کو بھیجا گیا ہے۔ وقت ایک بریک کا ساتھ رہیے۔ چینی صدر قیام امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کے معترف۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات میں کہا آپ نے ایران میں امن کے لیے مثبت کوششیں کی۔ چین پاکستان کی تعمیری کردار کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ بدلتے عالمی حالات کے باوجود پاکستان کے ساتھ تعلقات ہماری ترجیح ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا مذاکرات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اہم کردار ادا کیا۔ وہ رات بھر سفر کرتے رہے کیونکہ چین کا اہم ترین دورہ مس نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ایران کی مذاکراتی ٹیم کے سربراہ باقر کالباف اور وزیر خارجہ عباس عراقچی قطر چلے گئے۔ ایرانی نیوز ایجنسی تسنیم نے بتایا باقر کالباف اور عباس عراقچی امیر قطر سے ملاقات کریں گے۔ قطری قیادت کو اپنے ہرمز پر ایران اور عمان کے کنٹرول کے سلسلے میں اعتماد میں لیا جائے گا۔ ایران کے یورینیم کے ذخائر اور قطر میں ایران کے منجمد اثاثوں کی بحالی پر گفتگو ہوگی۔ اقوام متحدہ نے پاکستان میں ٹرین دھماکے کی شدید مذمت کرتے ہوئے دہشت گردی کو ہر صورت میں ناقابل قبول قرار دیا۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس نے ایکس پر ٹویٹ کیا کہ حملے میں ملوث عناصر کی فوری نشاندہی کر کے انہیں انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ اقوام متحدہ اس مشکل وقت میں پاکستان کے عوام اور حکومت کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتی ہے۔ سوات ایکسپریس وے پر ٹریفک حادثے میں جاں بحق افراد کی تعداد 16 ہو گئی ہے۔ 8 افراد شدید زخمی ہیں جنہیں طبی امداد کے لیے مردان اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ موٹر وے ترجمان کے مطابق اسماعیلیہ کے قریب تیز رفتار ہائیس وین سڑک کنارے کھڑی بس سے جا ٹکرائی۔ حادثہ مبینہ طور پر ڈرائیور کی غفلت کے باعث پیش آیا۔ 11 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ 5 زخمیوں نے اسپتال میں دم توڑا۔ 8 زخمیوں کو مردان اسپتال میں طبی امداد دی جا رہی ہے۔ حادثے کا شکار بس کراچی سے بنیر جبکہ ہائیس وین راولپنڈی سے دیر جا رہی تھی۔ کل رات میں کراچی سے پشین جانے والی کار مخالف سمت سے آنے والی پک اپ سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں پشین سے تعلق رکھنے والی خواتین، بچے سمیت 6 افراد جاں بحق ہو گئے۔ پولیس کے مطابق جاں بحق افراد عید منانے کے لیے آبائی علاقے پشین کلی ملک کٹا جا رہے تھے۔ کراچی کے علاقے ملیر میں پسند کی شادی کرنے والی نوبہاتا جوڑے کو نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ مقتول جوڑے کے خلاف تھانہ سچل میں مقدمہ درج تھا۔ جوڑا عدالت میں پیش ہوا تھا جہاں انہوں نے نکاح نامہ بھی دکھایا۔ واقعے کی سی سی ٹی وی منظر عام پر آ گئی۔ 2 ملزمان کو گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ مزید بتائیں گے عدنان راجپوت اپنی رپورٹ میں۔